खूबसूरती का तलक नज़र से कम और दिल से ज़्यादा होता है। इंसान का बेहतरीन साथी उसकी सेहत है। अगर सेहत साथ छोड़ जाए तो हर रिश्ते के लिए बोझ बन जाता है। इंसान का अखलाक अच्छा हो तो लोग कब्र का पता भी पूछते हैं। अपना राब्ता अपने अल्लाह के साथ रखो। ये वो राब्ता है जो मुश्किल में कभी तनहा नहीं छोड़ता। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम अच्छा करो और ज़माना तुमको बुरा समझे, ये तुम्हारे हाथ में बेहतर है बजाय इसके कि तुम बुरा करो और ज़माना तुमको अच्छा समझे। मुसलसल दुआएं अल्लाह से कुन किलवा ही देती हैं, क्योंकि अल्लाह को मान रखना आता है। हर चीज़ हमें मिलने की नहीं होती। कुछ चीज़ें खूबसूरत धोखा और बदतरीन शहर होती है। किसी चीज़ का ना मिलने पर अल्लाह करीम से बदगुमान नहीं होना चाहिए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, मुश्किल वक्त आ जाए तो किसी का एहसान मत लो, क्योंकि मुश्किल वक्त 4 दिन का और एहसान ज़िंदगी भर का होता है। हकीकी और बेलौस तलक वो होता है जो वक्त, हालात, ज़रूरत और मिजाज बदलने के बावजूद कायम रहे। ज़मीन इंतकाल के बाद बंदे की हो जाती है और बंदा इंतकाल के बाद ज़मीन का हो जाता है। इंसान को तोड़ना, जोड़ना और गिराने के कई तरीके हैं, मगर उसे पाना, बनाना और संवारने के सिर्फ एक ही तरीका है, वो है सिर्फ मोहब्बत। अगर आप अपने हालात से खुश नहीं हैं तो जगह बदले, अमल बदले और सोच बदले तो हालात खुद बदल जाएंगे, क्योंकि आप खुद दरख्त नहीं हो जो अपनी जगह से हिल नहीं सकते। अपने वो नहीं होते जो आपकी गलतियों और रिश्तों का तमाशा बनाएं, बल्कि अपने वो होते हैं जो आपकी गलतियों पर प्यार, मान, भरोसा, इतराम और अदब का पर्दा डालें। दौलत एक झटके में और खूबसूरती एक बीमारी में और इज्जत एक गलती से फना हो जाती है, इसलिए तीनों चीज़ों पर कभी तकब्बुर ना करें। बहुत एहतियात कीजिए, आपके बच्चे नसीहत को नहीं, आपके किरदार को अपनाएंगे। कुछ लोग इतने गरीब होते हैं कि दौलत के अलावा इनके पास कुछ भी नहीं होता। फतह करने के लिए जंग ज़रूरी तो नहीं, उसने अखलाक भी इंसान को झुका देता है। जब तुम दिलों में दाखिल हो जाओ तो उनमें खूबसूरती से राह करो। ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा बेबस हम तब होते हैं जब हम चाह कर भी अपने आप को साबित नहीं कर पाते। कुछ तरीके, कुछ दिन, कुछ लम्हे हमेशा याद रहते हैं। जब तुम बगैर किसी वजह की खुशी महसूस करो तो यकीन कर लो कि कोई ना कोई कहीं ना कहीं आपके लिए दुआ कर रहा है। वक्त गुजर जाने के बाद अगर किसी को किसी की कदर आ जाए तो उसे कदर नहीं, अफसोस कहते हैं। कभी कभी आप बिना कुछ गलत किए भी बुरे बन जाते हो, क्योंकि जैसा लोग चाहते थे आप वैसा नहीं करते। इखलाक एक दुकान है और जुबान इसका ताला है। ताला खुलता है तो पता चलता है कि दुकान सोने की है या कोयले की। जिन्हें आपकी तकलीफ का एहसास ना हो, उन्हें अपनी तकलीफ का एहसास दिलाने की भी तकलीफ नहीं करनी चाहिए। कुछ लोग इतना अच्छा सबक देते हैं कि फिर सारी जिंदगी किसी और से कुछ सीखने की तलब भी महसूस नहीं होती। जिंदगी तब बेहतरीन होती है जब आपकी वजह से कोई दूसरा खुश होता है। अच्छे लोगों की यही खामी होती है कि वो सबको अच्छा समझ लेते हैं। लोग तुमसे जो चाहे छीन लें, पर तुम्हारा मुकद्दर नहीं छीन सकते। किसी भी रिश्ते में खूबसूरत होना मानी नहीं रखता, वफादार होना अहमियत रखता है। जब तुम्हें लगे कि तुम्हारा कोई नहीं है तो आसमान की तरफ देखना, वहाँ वो है जो हमेशा से तुम्हारा था और हमेशा रहेगा। कुछ लोगों की फितरत परिंदों की तरह होती है, जहाँ दाना वहाँ ठिकाना। कोशिश करें रिश्तों में मुखलिस रहें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, इंसान को अच्छी सोच पे वो इनाम मिलता है जो अच्छे अमाल पे नहीं मिलता, क्योंकि सोच में दिखावा नहीं होता। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, किसी की नरमी को इसकी कमज़ोरी ना समझो। अगर वो सर झुकाकर चलता है तो सिर्फ खुदा के खौफ से। ज़िंदगी में ज़्यादा रिश्तों का होना ज़रूरी नहीं, लेकिन जो रिश्ते हैं उनमें ज़िंदगी का होना ज़रूरी है। ऐसे शख्स को कभी मत गंवाना जिसके दिल में तुम्हारे लिए मोहब्बत, फिक्र, इज्जत और चाहत हो। फजर और तहज्जुद खामोश नमाजें हैं, इनमें बहाए गए आंसू की पुकार सिर्फ अल्लाह देखता और सुनता है। अगर जिंदगी भर का हिसाब लगाया जाए तो गैरों के मुकाबले में अपने ज़्यादा खतरनाक साबित हुए हैं। इंसान होना हमारा इंतखाब नहीं, कुदरत की अता है, लेकिन अपने अंदर इंसानियत बनाए रखना हमारा इंतखाब है।
صبر اور قدر ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہوتی. یہ وہی بندہ کر سکتا ہے جو اعلیٰ ظرف ہوتا ہے. کبھی یہ مت سوچنا کہ ہمارے رب نے ہمیں مشکل میں اکیلا چھوڑ دیا ہے. یاد رکھو امتحان کے وقت استاد ہمیشہ خاموش رہتا ہے. بے چین رہتے ہیں وہ لوگ جنہیں ہر بات یاد رہتی ہے. اگر ہمارا اخلاق صرف من چاہے چند لوگوں کے لیے اچھا ہو تو ہم صرف موقع پرست ہیں، خوش اخلاق نہیں. کچھ حادثے انسان کی بہتری کے لیے ہوتے ہیں لیکن انسان کو وقتی سمجھ نہیں آتی. کچھ وقت گزرنے کے بعد انسان کو سمجھ آتی ہے کہ جو بھی ہوا میرے حق میں بہتر تھا. رشتہ ہمیشہ وہی کامیاب ہوتا ہے جو دل سے جڑ جائے، فرصت یا ضرورت سے نہیں. اپنے سے کمزور کے ساتھ کیا جانے والا سلوک ہی انسان کا اصل اخلاق ہوتا ہے. وہ خسارہ ہمیشہ یاد رہتا ہے جو کسی کے ساتھ دل سے مخلص ہو کر کھایا ہو. ہمیشہ زندگی اس طرح بسر کرے کہ دیکھنے والا تمہارے درد پر افسوس کے بجائے تمہارے صبر پر رشک کرے. لوگوں سے یاد کرنے کا شکوہ مت کرو، کیونکہ جو انسان اپنے رب کو بھول سکتا ہے وہ سب کو بھول سکتا ہے. لفظوں کا استعمال حفاظت سے کرنا چاہیے، یہ ہماری پرورش کا بہترین ثبوت ہوتے ہیں. جو انسان اپنی قسمت پر خوش ہے در حقیقت وہی خوش قسمت ہے. جب کوئی امید نہ ہو تب زیادہ یقین سے مانگو، کیونکہ معجزے اللہ پاک کی شان ہے. جب آپ کسی کے راستے میں روشنی کرتے ہو تو آپ کا اپنا راستہ بھی روشن ہو جاتا ہے. دنیا کا سب سے مشکل اور عظیم کام دوسروں کے جذبات کی قدر کرنا ہے. خاموشی کی بھی ایک حسین دنیا ہوتی ہے اور اس حسین دنیا میں قدم رکھ کر انسان اپنے رب کو پا لیتا ہے. بے شک وہ ہمارا اللہ بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے. مومن وہ نہیں جس کی محفل پاک ہو، بلکہ مومن وہ ہے جس کی تنہائی پاک ہو. آج کل ضرورتیں طے کرتی ہے لہجہ کتنی دیر میٹھا رکھنا ہے. امیر وہ ہے جس کے دل میں دوسروں کے لیے احساس ہو. انسان رشتوں کی تلخیاں کبھی نہیں بھولتا، مگر رشتوں کو آگے بڑھانے اور نبھانے کے لیے بہت مرتبہ اسے یہ ثابت کرنا پڑتا ہے کہ اسے کچھ بھی یاد نہیں. آغاز پر یقین مت کیجیے، حقیقی الفاظ آخر میں ادا کیے جاتے ہیں. بے بس انسان کا بہترین علاج اس کا اللہ کے حضور سجدہ ہے. مخلص رشتوں کو مجبوریوں میں بھی ضائع نہ ہونے دیں، کیونکہ مجبوریاں تو ختم ہو جائیں گی لیکن رشتے دوبارہ نہیں جڑیں گے. منزلیں کبھی کسی کے گھر جا کر حاضری نہیں دیتی، راستوں پر چلنے سے راستے نکلتے ہیں. بہترین انسان عمل سے پہچانا جاتا ہے، ورنہ اچھی باتیں تو دیواروں پر بھی لکھی ہوتی ہیں. اللہ وہاں سے دروازے کھولتا ہے جہاں سے گمان بھی نہیں ہوتا. سب سے بہترین دعا وہ ہوتی ہے جس میں اللہ سے اللہ کو مانگا جائے. صبر کبھی نہ مانگو، کیونکہ صبر کسی چیز کو کھو دینے کے بعد حاصل ہوتا ہے. ہمیشہ سکون مانگو، سکون حاصل کرنے کے لیے کسی چیز کو کھونا نہیں پڑتا. تربیت اچھی ہو تو انسان کا ضمیر خود بخود اس کے کردار کی حفاظت کرتا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کسی کو تم دل سے چاہو اور وہ تمہاری قدر نہ کرے تو یہ اس کی بد نصیبی ہے، تمہاری نہیں. یہ مت دیکھو کہ کوئی تمہارے ساتھ مخلص ہے یا نہیں، تم خود ہر رشتے کے ساتھ، ہر اپنے کے ساتھ مخلص رہو. اگر کوئی تمہارے ساتھ منافقت کرے گا تو وہ اس کا صلہ اللہ سے پا لے گا، اور تمہیں تمہاری مخلصی، تمہاری سچائی کا اجر بھی اللہ دے گا. ضروری نہیں کہ زندگی میں وہی کچھ ملے جو ہم چاہتے ہیں. چاہ سے بڑھ کر بھی ایک اور شے ہوتی ہے، وہ ہے مقدر، جو بدلتا نہیں بدل دیتا ہے. کچھ لوگ آپ سے صرف اتنا ہی پیار کریں گے جتنا آپ کو استعمال کر سکتے ہیں. جہاں فائدہ رک جاتا ہے وہاں ان کی وفاداری ختم ہو جاتی ہے. اگر کوئی آپ کو اہمیت دینا چھوڑ دے تو آپ بھی اسے شکایت کرنا چھوڑ دیں، کیونکہ مانگنے سے بھیک تو مل سکتی ہے مگر اہمیت اور محبت نہیں. رشتوں کی رسی کمزور تب ہوتی ہے جب انسان غلط فہمی میں پیدا ہونے والے سوالوں کا جواب بھی خود ہی بنا لیتا ہے. مان رکھنا سیکھیے، زندگی بہت چھوٹی ہے، اور کوشش کرے کہ کسی کا مان، اعتبار نہ ٹوٹ پائے، کیونکہ وقت تو گزر جاتا ہے لیکن دی ہوئی تلخیوں کے نقش باقی رہ جاتے ہیں. جن لوگوں نے آپ کی قدر نہیں کی، آپ بھی ان کی پرواہ نہ کریں. مسکرا کر یوں گزر جائیں جیسے آپ انہیں جانتے ہی نہیں ہیں. کچھ الفاظ انسان کو بہت زیادہ درد دیتے ہیں جب کوئی سوچے سمجھے بغیر کہہ دیتا ہے.